अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आई एम मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी एंड यू आर वाचिंग उस्मान अहमद रिएक्शन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अपने घर वालों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज की जो हमारी वीडियोस का टॉपिक है कि मुनाफिक की निशानियाँ बाय डॉक्टर इसरार अहमद साहब। तो मज़ीद टाइम ज़ाय के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। इसके अलावा अगर आपने हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो नहीं किया तो आप उन पर भी फॉलो करें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मज़ीद टाइम ज़ाय के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। क़ालतिल अराबु आमन्ना कुल लम तुमिनू, प्लस का इनकार हो गया ना, ईमान तो नहीं है तुम्हारे अंदर। वलाकिन क़ुलू अस्लमना, दरमियान में आ गए। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी क़ुलूबिकुम, मजीद ताकीद हो गई ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। लेकिन अब आगे चलिए, वइन तुतीउल्लाह व रसूलहू ला यलिदकुम मिन अमालिकुम शैआ, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते रहोगे अल्लाह तुम्हारे अमल में कोई कमी नहीं करेगा। इससे साबित हो गया मुनाफिक भी नहीं, इसलिए कि मुनाफिक का कोई अमल कबूल नहीं। मुनाफिक तो वो माइनस वैल्यू है, उसके साथ कोई नेकी कबूल हो नहीं सकती। क्या अब्दुल्ला इब्न उबई की नमाजें कबूल हुई? अगरचे वो नमाज हुजूर की इमामत में अदा की जा रही है, लेकिन क्या उसकी नमाज कबूल हो सकती थी? वो आपको याद होगा वाकया, जब मरा है वो शख्स रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्न उबई, उसके बेटे हैं अब्दुल्ला इब्न उबई, वो मोमिन सादिक, नौजवान निहायत सालेह। अब एक सादत में बेटे को तो बाप से मोहब्बत होगी कि नहीं होगी? वो बेटा हाजिर होता है हुजूर की खिदमत में, हुजूर मेरे वालिद का इंतकाल हो गया, आप अपना कुर्ता इनायत फरमा दीजिए ताकि मैं उसमें उसको कफन दूं। हुजूर ने सोचा और कुर्ता उतार के दे दिया। हजरत उमर खड़े हो गए, वो तो थे ना, उनका जलाल और जब्त नहीं कर सकते थे, उनका वो अंदाज था जो हजरत मूसा का था। हजरत खिदर को 3 दफा टोका के नहीं, ये क्या किया तुमने? बगैर किसी जुर्म के उस बच्चे को खत्म कर दिया, ये क्या किया तुमने? कश्ती को तुमने तोड़ दिया, मारोगे इनको जो इसके अंदर सवार है। ये क्या किया? ये दीवार सीधी कर दी, ये बदबख्त इन्होंने हमें खाने को भी नहीं दिया और इनकी दीवार सीधी कर रहे हैं। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खामोश नहीं रह सकते थे। इन्नका लन तस्ततिया माया सबरा, यही मामला हजरत उमर फारूक का था। खड़े हो गए, हुजूर क्या कर रहे हैं? इस दुश्मन खुदा को आप अपना कुर्ता दे रहे हैं? उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया। हुजूर मुस्कुरा कर फरमाते हैं, उमर मेरा कुर्ता इसे अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकेगा। कभी सुना आपने? लेकिन एक है मरूवत, एक है शराफत। उस नेक और सालेह नौजवान ने आकर मुझसे एक बात कही, मुझसे सवाल किया ना, क्या मेरी शराफत और मरूवत इसे गवारा कर सकती है कि उसका हाथ मैं खाली लौटा दूं? लेकिन यह नहीं कि मेरा कुर्ता उसे अजाब से बचा लेगा। लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ वअन्न सअयहु सौफा युरा, नहीं है इंसान के लिए मगर वही कुछ जिसके लिए उसने मेहनत की, भाग दौड़ की। जो कमाई की है वही मिलेगा, और जो कमाई है वो जाय नहीं की जाएगी, वो दिखा दी जाएगी, ये है तुम्हारी कमाई। तो इंसान का मामला तो अमल से है ना। और मैं ये भी बता दूं, लतीफ बातें हैं ये कुर्ता हुजूर ने दिया क्यों? एक तो आपकी शराफत और मरूवत, उसी शराफत और मरूवत का एक और पहलू ये था, हुजूर उस शख्स का एक एहसान अपने ऊपर समझते थे। ग़ज़वा बद्र में हजरत अब्बास हुजूर के चचा कुफार की तरफ से आए थे, ईमान नहीं लाए थे उस वक्त तक, और वो असीरान बद्र में थे। बद्र की जंग के बाद जो कैदी थे उनमें अब्बास भी हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु।
ان کو پاس کرتا نہیں تھا، کرتے کی ضرورت پیش آئی. وہ طویل القامت انسان تھے. عبداللہ ابن ابی نے اس وقت کرتا دیا تھا عباس کو. اس کو محمد الرسول اللہ اپنے اوپر ایک احسان سمجھتے تھے کہ میرے چچا کو اس شخص نے ایک وقت میں کرتا دیا تھا. آج در حقیقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس احسان کا بدلہ چکایا ہے. بہرحال بات جو ہو رہی تھی اس کو سمجھیے. منافق اندر جو کچھ ہے وہ ہے اور اللہ جانتا ہے. اللہ کا رسول جانتا تھا لیکن اس نے اس کو چھپایا اور تاکید کر دی، جس کو بتایا بھی. ایک صاحب ہیں حضرت حذیفہ ابن یمان، کچھ منافقوں کے نام بتا دیے تھے آپ نے. یہ میں واقعہ آپ کو پورا سناؤں گا جبکہ نفاق پر گفتگو ہوگی، لیکن ساتھ ہی کہہ دیا تھا دیکھنا کسی کو بتانا نہیں، یہ میرا راز ہے تمہارے پاس. اب لوگ ان سے پوچھتے بھی تھے، وہ بتاتے نہیں تھے. ان کا نام پڑ گیا صاحب و سر نبی. یہ نبی کے رازدان ہیں، ان کے پاس نبی کا ایک راز ہے، وہ راز ہی رہا. میں بتاؤں گا کہ کس نے پوچھا تھا، وہ تب نفاق کی حقیقت سمجھ میں آئے گی. بہرحال یہ بات سمجھ لیں، قانوناً ایک شخص مسلمان ہے، حقیقت کے اعتبار سے اس کی 3 شکلیں ہو سکتی ہیں. یا مثبت طور پر مومن اور ایمان کے درجات بے شمار ہوں گے، +1 سے لے کر +انفینٹی تک. یا منفی طور پر منافق، -1 سے لے کر اور -انفینٹی تک. اور درمیان میں ایک 0 کا مقام بھی ہے، نہ منافق نہ مومن، بس وہ مسلمان ہے. وہ ہے جس کو فرمایا گیا ان تطیعوا اللہ ورسولہ. دیکھو ایمان تو تمہارے دلوں میں نہیں ہے، لیکن اگر تم اطاعت کرتے رہو گے اللہ کی اور اس کے رسول کی، اس حالت میں لا یلدکم من اعمالکم شیئا، اللہ تمہارے اعمال میں کوئی کمی نہیں کرے گا، اس کے اجر و ثواب سے تمہیں محروم نہیں رکھے گا. بالکل ناظرین، جیسے کہ دیکھا گیا کہ اس میں بتایا گیا کہ جو آپ مسلمان ہیں حقیقت کے اعتبار سے اس کی 3 قسم، جیسے کہ ڈاکٹر سالم صاحب نے بتایا. بڑا انٹرسٹنگ بیان تھا اور لاجیکل تھا اور کافی انفارمیٹیو بیان تھا. جیسے کہ جنہوں نے سب سے پہلی قسم کیا بتائی کہ آپ +1 سے لے کے آگے انفینٹی تک، یعنی کہ آپ اچھے مومن ہیں، ایمان آپ کے دل میں ہے اور آپ کا ہر عمل میں آپ کا درجہ مزید آپ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں. یا پھر ایک ہے -1 سے انفینٹی تک، یعنی کہ آپ منافق، یعنی کہ زبان سے تو آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں لیکن دل سے آپ اس کو تسلیم نہیں کرتے، دل سے آپ اس کو جو ہے مانتے نہیں، صرف دکھاوے کے طور پہ، معاشرے کی وجہ سے، کسی ڈر کی وجہ سے دکھاوے کے طور پہ آپ اس کو ایسا شو کر رہے ہیں. اور ایک ہے جو ان دونوں کے درمیان میں، یعنی کہ +1 اور -1 کے درمیان میں جو 0 آتا ہے، یعنی کہ نہ مومن نہ منافق. اس میں بتایا گیا کہ جو ہے، اس میں بتایا گیا کہ اگر اللہ قرآن پاکیات کا جو مفہوم بنتا ہے اس میں یہ اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم میرے احکامات کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق مانو گے، یعنی کہ میری اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے، تو تمہارے اعمال میں سے کوئی بھی چیز کو میں کم نہیں کروں گا. تو یہ بتایا گیا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، اور سیکھا ہے تو لازمی اس کو دوسروں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی ٹروتھ کو جانیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں، اور آپ خود بھی ٹروتھ کو جانیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو کوشش کریں، ہمیں چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ ہم مومن بننے کی کوشش کریں، کہ ایمان کو جتنا زیادہ اپنے دل کے اندر اتار سکتے ہیں اتنا اس کو لے کے آنا چاہیے. اور وہ کب ہوگا؟ کہ جب ہم اللہ کے راستے میں نکل کے اس محنت کی جد و جہد کریں گے. تو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں. بہت جلد انشاءاللہ آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.